औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैफ कृषि यूट्यूब चैनल में वेलकम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वीडियो जब आप देख रहे होंगे तो उन 3 माह की एक सीरीज़ स्टार्ट हो चुकी होगी, यानी कि रजब, शाबान और रमज़ान, जो कि 3 माह अगर इंसान को अपनी ज़िंदगी में मुयस्सर आ जाएँ और इबादत उसे मुयस्सर आ जाए या आमाल उसे मुयस्सर आ जाएँ, तो यकीन मानिए पूरा साल या पूरी ज़िंदगी इंसान के आमाल, उसकी तक़दीर, उसकी जो चीज़ें हैं, उसकी ख्वाहिशात, उसकी दुआएँ, हर चीज़ की जो कबूलियत है वो डायरेक्ट है। क्योंकि यहाँ से रजब से जो 3 मुबारक महीनों का आगाज़ होता है, रजब, शाबान, रमज़ान, और इनमें से एक माह रजबुल मुरज्जब का ज़िक्र तो कलाम पाक में भी जिन 4 महीनों का अल्लाह पाक ने ज़िक्र फरमाया है, उनमें से एक रजब है। रजब में हमारी जो कायनाती वाइब्रेशन है या हमारी जो फ्रीक्वेंसी मैनिफेस्टेशन की, अब ये समझें कि फ्रीक्वेंसी क्या है? फ्रीक्वेंसी एक हरकत है, एक डिटेक्टेबल हरकत को साइंसी लैंग्वेज में उसका नाम फ्रीक्वेंसी कहा जाता है। और वाइब्रेशन क्या है? एक ऐसी तहरीक, एक ऐसा किसी चीज़ का मुतहर्रिक होना कि जो कि आपके लिए कोई भी पॉज़िटिव या नेगेटिव रिज़ल्ट ले आए। अस्माउल हुस्ना हो या चाहे कलाम पाक की कोई भी आयत हो, जब उनको किसी मख़सूस तकरार के साथ मख़सूस औक़ात में पढ़वाया जाता है, तो इंसान की ज़िंदगी के जो जुमला मसाइल हैं, वो ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं और इसमें कोई अजीब बात नहीं है और ये प्रूवन साइंटिफ़िक फैक्ट्स हैं। तो रजब का जो ही आगाज़ हुआ है, तो यहाँ से इबादतों का एक ना रुकने वाला सिलसिला शुरू होगा हमारा। अल्लाह पाक के हुज़ूर अपनी बंदगी का एतराफ़ करना, अपने गुनाहों का एतराफ़ करना और अपने लिए हाजतें माँगना, अपने गोल्स को अचीव करना, अपने टारगेट्स को अचीव करने के लिए गैबी इमदाद किस तरीके से हासिल की जाए, उसके लिए मैं आपको आज 2 अमाल शेयर करूँगा। वहाँ शेयर करने से पहले जो एक कौल मुबारक है सैयदना शेख मुहियुद्दीन अब्दुल कादिर जीलानी हज़रत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह का, कि रजब, शाबान और रमज़ान के बारे में उन्होंने फ़रमाया कि रजब का महीना सीडिंग करने का है। सीडिंग यानी कि बीज जब बोता है किसान, उसको सीडिंग कहते हैं। शाबान का महीना उन्होंने फ़रमाया कि अपने जो आपने बीज बोए हैं उसको पानी देना है, और रमज़ान में ये फ़सल जो है वो हमने काटनी होती है। किस कदर खूबसूरत बात है। तो इसमें जो आपकी ज़िंदगी में कामयाबियों, कामरानियों के लिए पहला वज़ीफ़ा शेयर कर रहा हूँ, ये रजब में आप किसी भी दिन शुरू कर सकते हैं, बल्कि रजब, शाबान और रमज़ान में ये दोनों अमाल की ज़कात अदा की जा सकती है। एक है सूरह मुज़म्मिल की आयत नंबर 7, इन्न लक फ़िन्नहार सबहन तवीला, इन्न लक फ़िन्नहार सबहन तवीला, आयत नंबर 7 है। इस आयत को पढ़ने का तरीका यह है कि आपने इसका जो चिल्ला है या इसकी जो ज़कात है वो रजब में अदा कर सकते हैं। रजब में जब इसकी आप ज़कात अदा करेंगे तो सबसे पहले 2 रकात नफ़ल नमाज़ हाजत की पढ़ेंगे, पहले दिन पढ़नी है, और इसकी पढ़ने की 21 रोज़ में इसकी ज़कात अदा होगी। इन्न लक फ़िन्नहार सबहन तवीला की 21 रोज़ में जो है वो ज़कात अदा होगी। 20 दिन तक आप इसको पढ़ेंगे 3,333 मरतबा। 21वां जो दिन होगा उस दिन आपने जो कसर होगी, यानी कि 3,400 दफ़ा पढ़ेंगे, तो ये 70,000 की तादाद पूरी होगी 21 रोज़ में। चाहें तो इसको किसी भी जुमेरात से शुरू करें, रजब की, शाबान की, रमज़ान की। चाहें तो आप किसी पीर को शुरू कर सकते हैं, किसी बुध को शुरू कर सकते हैं, और इतवार की रात भी शुरू किया जा सकता है, जैसा कि अगले दिन पीर का रोज़ हो। सेकंड में जो वज़ीफ़ा है वो है सबसे ज़्यादा पावरफुल, जिसकी मेरे पास एक रिपिटेशन रहती है या बहुत ज़्यादा मैं पढ़वाता हूँ, वो है सूरह फ़ातिहा की आयत इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। इसको सवा लाख पढ़वाया जाता है रजब के महीने में, किसी भी मखसूस औकात में, यानी कि जो पहला मैंने आपसे डिस्कस किया उसकी ज़कात का तरीका और इसकी ज़कात का तरीका, कोई भी एक अमल आप इन दोनों में से कर सकते हैं। यानी कि जिसने सूरह मुज़म्मिल की इस आयत नंबर 7 की ज़कात देनी है तो सिर्फ़ वो उसकी ज़कात दे दे रजब के महीने में। फिर शाबान के महीने में इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन की ज़कात अदा करें, या रमज़ान के महीने में इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन की ज़कात अदा करें। अब इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन क्या है? ये इंतहाई स्ट्रॉन्ग, पावरफुल अल्लाह पाक की सूरह फ़ातिहा में दी गई आयत है, जो कि अंग्रेज़ी में आपने सुना होगा कि स्विच वर्ड्स का कॉन्सेप्ट आजकल बहुत ज़्यादा वो वेस्ट में राइज हो रहा है, कि जब भी कोई इनको मुश्किल आती है तो अंग्रेज़ी के कुछ लफ्ज़ पढ़ना शुरू कर देते हैं। जैसे कोई चीज़ गुम जाए, किसी को जॉब नहीं मिल रही हो, किसी के साथ कोई ऐसा रुपए-पैसे का मसला हो, तो वो अंग्रेज़ी के कुछ लफ्ज़ होते हैं, उनको स्विच वर्ड्स कहते हैं, और वो उनके अक़ीदे और फ़ेथ के मुताबिक वो फ़ौरन ही असर करते हैं।
جبکہ ہم نے اسی کوئی کانسیپٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے اسلاف میں جب نظر دوڑائی تو ہمیں جو ہے سورہ فاتحہ اللہ پاک نے ایک ایسا عظیم الشان تحفہ عطا کیا کہ جس کے آگے کوئی بھی سوئچ ورڈ جو ہے وہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ تو ایاک نعبد و ایاک نستعین ہو یا ان لک فی النہار سبحا طویلا، اس میں جو تعداد ہے 21 روز کی، اس کو آپ کو پورا کرنے کے لیے 70,000 پڑھنا ہے آپ کو ان لک فی النہار سبحا طویلا، اور 1,25,000 دفعہ پڑھنا ہے آپ کو ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ یہ دونوں الگ الگ اعمال ہیں، تو چاہیں تو آپ یہ دونوں کی زکوٰۃ رجب میں دے دیں، بہت ہی مستحسن ہے، چاہیں تو شعبان میں دیں، چاہیں تو رمضان میں دے دیں۔ اب طریقہ یہ ہے کہ جو بھی آپ وقت سلیکٹ کریں وہ عشاء کے بعد کا ہونا چاہیے، عشاء سے لے کر فجر تک کا وقت ہونا چاہیے، اور کوشش کریں کہ مصلی بھی سیم رہے، جگہ بھی سیم رہے، اور وقت کی پابندی ان دونوں وظائف کی زکوٰۃ میں بہت ضروری ہے۔ لباس آپ کا پاک ہونا چاہیے، اور عطر آپ نے لگایا ہونا چاہیے۔ خوشبو بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے، جو روحانی عملیات ہوتے ہیں خوشبو کا ایک الگ اس میں کانسیپٹ ہے، کسی دن اس کو وضاحت سے بیان کریں گے۔ اور سیکنڈ جو ہے آپ کے پاس بخور بھی روشن ہونا چاہیے، اگر بخور اویلیبل نہیں ہے تو اگربتی جلا لیا کریں۔ تو 21ویں دن آپ نے جو ہے وہ نظر دینی ہے موکلات کی، ایک مرتبہ پڑھیں گے آپ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ پڑھیں گے سورہ اخلاص، اور اللہ پاک سے فرمائیں گے، کہیں گے کہ یا اللہ اس ذکر پاک کا جتنا بھی میں نے پڑھا ہے، 70,000 پڑھا ہے آپ نے یا 1,25,000 پڑھا ہے آپ نے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کا ثواب میں ہدیہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب علی کی خدمت اقدس میں ثواب ہدیہ کرتے ہیں، اور اس کا جو نظر ہے پیش کرتے ہیں ان پاک اسماء کے موکلات کو۔ بس اتنا کہنا ہے، اور وہ ایک پاؤ مٹھائی سبز یا سفید، وہ طریقہ آپ کو پتہ ہے، اکثر ویڈیوز میں بتاتا ہوں، اس کے اوپر آپ نے نظر دے دینی ہے۔ اور اس کے بعد ڈیلی ہر نماز کے بعد چاہیں تو 21 دفعہ پڑھیں ان آیات کو، چاہیں تو 70 دفعہ پڑھیں۔ ان لک فی النہار سبحا طویلا جادو کا بہت ہی بڑا توڑ ہے، بہت ہی زیادہ اکثیر ہے۔ جن لوگوں کے اوپر پرماننٹ جادو ہے، جن لوگوں کے اوپر پرماننٹ بیماریاں ہیں، ستاروں کی نحوستیں اسپیشلی جن کے اوپر ہے، ان کا پیچھا نہیں چھوڑتی ہیں ستاروں کی نحوستیں، تو یہ والے اعمال میں نے لاسٹ منتھ جس کو کروائے تھے، اجازت دی تھی، تو ان سب کی زندگی اس سال ایک بہت بڑا واضح فرق پڑ چکا ان کو۔ اب جہاں تک بات ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ تو ایسا ہے کہ آپ ایک دفعہ جب اس کے ان سوئچ ورڈز کی کرامات کے اور ان کے جو روحانی اسرار ہیں ان کے قائل ہو جائیں گے اور ان کو دیکھیں گے، ان کے اسرار و رموز کو، تو آپ کو حیرتوں کے پہاڑ اس کے اوپر آپ کے اوپر ٹوٹیں گے، اور حیرتوں کے نئے جہان کھل جائیں گے کہ آپ کے اتنے بڑے بڑے مسائل کا اتنی سی چھوٹی سی آیت میں کس طریقے سے پوشیدہ ہے۔ تو اس کی بھی زکوٰۃ کا طریقہ وہی ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتایا، 21 روزہ پہلے آپ کریں گے سورہ مزمل کی زکوٰۃ اگر ادا کرنا چاہ رہے ہیں، یا پہلے یہ ادا کرنا چاہ رہے ہیں زکوٰۃ آپ، اس کے لیے آپ کی وہ آپ کی اپنی مرضی کے اوپر منحصر ہے کہ کس کی زکوٰۃ آپ پہلے ادا کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین ہر نماز کے بعد کتنا پڑھیں، تو وہ 70 دفعہ پڑھ سکتے ہیں، 101 دفعہ پڑھ سکتے ہیں، یا پھر منیمم 21 کی کوانٹٹی میں تو ہر نماز کے بعد زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد آپ اس کو جاری رکھیے گا۔ اب جو افراد یا جو لوگ اتنی زائد مرتبہ نہیں پڑھ سکتے یا زکوٰۃ ادا نہیں کرنا چاہتے ہیں، تو ان دونوں آیتوں کا کھلا ذکر رکھیں، رجب میں، شعبان میں اور رمضان المبارک میں۔ اب آپ کے لیے اس کے علاوہ رجب میں، شعبان میں، رمضان میں دیگر بھی بے انتہا اعمال ہیں، لیکن میں نے خاص طور سے یہ دونوں اعمال آپ کے لیے چنے ہیں کہ آپ کی جتنی جاب کی مشکلات ہیں، فائنانسز ہیں، قرضے ہیں، بیماریاں ہیں، رشتے ہیں، بندشیں ہیں، ان کے لیے تو یہ دو اعمال سے زیادہ آپ کو کسی چیز کی ضرورت پڑے گی نہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگلی ویڈیو تک اور رہتی کائناتوں تک اللہ پاک ہم سب کے ساتھ ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال